अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। कोकेन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी का मामला महज एक खातून तक या फिर चंद सियासतदानों तक या फिर चंद एक्टर, डायरेक्टर या फिर पुलिस वाले या फिर वकीलों तक महदूद नहीं है। ये कितना ख़तरनाक मामला है, ये कितना खौफनाक मामला है और इसका स्पेक्ट्रम कितना वसी है। ये माफिया और ये नेटवर्क किस लेवल पर पूरे पाकिस्तान की सलामती के हवाले से ख़तरनाक है, इसका अभी आगे चलकर थोड़ी देर में आपको अंदाज़ा होने जा रहा है। और अभी आगे मैं आपके सामने एक ऐसी वीडियो प्ले करने वाला हूँ जिसे देखने के बाद आपको ठंडे पसीने आने लग जाएंगे, जिसे देखने के बाद शायद आप दांतों तले उंगलियां देने पर मजबूर हो जाएं। और उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा ये जो सोशल मीडिया पर जितना इस वक्त हंगामा मचा है ये तो कुछ भी नहीं है। दैट इज़ जस्ट अ टिप ऑफ द आइसबर्ग। ये तो कुछ भी नहीं है भाई, ये तो बड़ा मामूली मामूली चीज़ें आप लोग देख रहे हैं। अभी अगेन जिस तरह पाकिस्तान की फ़ौज इस मामले में एंटर हुई है, जिस तरीके से इस मनशियात और इस माफिया के हवाले से पाकिस्तान की हाईएस्ट लेवल से जाकर ऑपरेशन के हवाले से सख्त अहकामात आए हैं और एक इंतहाई बेरहम ऑपरेशन जो शुरू हुआ है, ये अब आपको थोड़ी देर में अंदाज़ा होने जा रहा है कि भाई इस सारी सूरत हाल में जो नाम अब सामने आने वाले हैं ये तो जो अब तक सुन चुके हैं कुछ भी नहीं है और शय ही कोई नहीं है। तो आपने आखिर तक इस व्लॉग को देखना है, आगे उस वीडियो के एक एक फ्रेम को आपने बड़े गौर से देखना है। उसके बाद फिर आपसे मेरा सवाल होगा। और अभी इस वक्त जो आप देख रहे हैं कि इस कोकेन क्वीन ने जो एक स्टंट खेला, जो कि बेसिकली कह दें ट्रैप था, और उस ट्रैप में पीटीआई आ गई। अगेन पीटीआई उस ट्रैप में आ गई और पीटीआई अब बैठकर सोच रही है कि कोकेन क्वीन अनमोल हमें कैसे बेवकूफ़ बना गई, मामू बना गई और हमें पता ही नहीं चला। और पूरे का पूरा ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ये जत्था है ये कैसे उसकी ट्रैप में आ गया। अब ये बैठकर सोच भी रहे हैं और परेशान भी हैं। ये भी मामला भी आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले ज़रा दो तीन चीज़ें आप सुन लीजिए। पहली बात तो ये है कि जो एक्सक्लूसिव डिटेल्स आई हैं, जो कि अब सोशल मीडिया पर बहरहाल आ चुकी हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, वो ये आई हैं कि अनमोल पिंकी के फ़ोन से बरामद होने वाला जो डाटा है वो डाटा इम्पॉर्टेंट बन गया है, क्योंकि उस डाटा के अंदर तकरीबन 2700 मुख्तलिफ़ शख्सियात के कॉन्टैक्ट्स थे। अच्छा, अब उन कॉन्टैक्ट्स की जैसे जैसे तफसीलात आ रही हैं उसमें कुछ ऐसे मारूफ नाम आ रहे हैं जिसने बहुत ज़्यादा हाइप हासिल कर ली है। एक तो उसमें ये है कि अदाकारा मीरा का इसमें ज़िक्र आ रहा है। अदाकारा मीरा एक मारूफ पाकिस्तानी एक्ट्रेस है। इसके अलावा रिमशा खान है और इसके अलावा अगर हम देखें तो MQM के सादिक इफ्तिखार हैं और अदाकार मुनीब भट्ट और इसके भाई उनका भी नंबर है। इसी तरह सनम आगा, उसका भी नंबर इसके मोबाइल से निकला है। इसके अलावा SP लेवल के जो दीगर बहुत सारे अफसरान हैं उनके नंबर इसमें से निकले हैं। रेलवे पुलिस के अफसरान निकले हैं। गुड्स ट्रांसपोर्ट जो है उसके मालिकान के नंबर इसमें से निकले हैं। अड्डे पर ड्यूटी करने वाले जो पुलिस हैं वो सिक्योरिटी एहलकार, उनके नंबर यहाँ से इसके मोबाइल से निकले हैं। CIA के पुलिस एहलकारों के नंबर निकले हैं। FIA के एहलकारों के नंबर निकले हैं। CTD और इसके अलावा 2 जजेस और एक असिस्टेंट कमिश्नर का नंबर भी अभी तक निकल चुका है और अभी ये सिलसिला जारी है। अच्छा, अब इंटरेस्टिंग बात ये है कि इन नंबरों का होना इस बात की सबूत नहीं है कि वो इन्वॉल्व है इसमें। नंबर तो आप सेव कर लेते हैं कि फ़लाँ का नंबर लिया, कर लिया, फ़ोन किया, फ़ोन उठाया भी नहीं, बात भी एक दफ़ा हो गई। मकसद यहाँ पर यह है कि अब जितने नंबर निकल रहे हैं ना उनके ख़िलाफ़ भी तहकीकात शुरू कर दी गई। अगर तो इनकी इन्वॉल्वमेंट निकली तो फिर तो भाई वो भी रगड़े गए। और आप ये देखिए कि कौन सा ऐसा शोबा है जिसका नंबर इसमें से नहीं निकल रहा। अदलिया हो, पुलिस हो, FIA हो, CTD हो, अदाकार हों, अदाकाराएँ हों, समझ रहे मेरी बात को। तो मकसद यहाँ पर ये है कि ये क्यों इतना ये चीज़ें सामने लाई जा रही हैं, वरना इससे पहले भी जितने गिरफ्तार हुए हैं आज तक ये डिटेल सामने नहीं आई। ये पहली दफ़ा डिटेल सामने आ रही है। व्हाट डज़ इट मीन? छोड़ा नहीं किसी ने जाना जो इसमें इन्वॉल्व हुआ। और वो क्यों नहीं जाना, आगे चलकर मैं आपको वो वीडियो दिखाऊंगा। अगेन वो वीडियो दिखाऊंगा, वो वीडियो आप देखेंगे पहली दफ़ा। अच्छा, इसके अलावा इसके जो फ़ोन है उसका जो डाटा रिकवर किया गया है उसमें 30 GB का डाटा रिकवर किया गया है और तकरीबन 37,000 इसमें मुख्तलिफ़ फ़ाइल्स मौजूद हैं। और अब इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं कि इसने बड़ी शातराना अंदाज में जो बनी गाला वाली बात की, जिसको लेकर PTA वालों ने इसको एक मासूम औरत बना लिया, बल्कि इनफैक्ट इसे अपनी अम्मी जान बना लिया। कोकेन क्वीन पिंकी को अपनी माँ, अपनी अम्मी बना लिया। PTA वाले आपको होता है ना, अब्बे और अम्मी फ़ौरन बना लेते हैं। इसने एक जुमला बोला कि मुझे बनी गाले की एक शख्सियत का नाम लेने का कहा गया। यानी उसने इनडायरेक्टली इमरान खान की बात, आपने देखा था ना वो वीडियो में, बड़े ये वो चाल थी, ये वो जाल था
جس میں وہ پی ٹی آئی آ گئی اور پی ٹی آئی نے فوراً حلالہ میں جا کے اسے سیاسی رنگ دے دیا. اسے پتہ تھا کہ میں پی ٹی آئی والوں کو دوں گی اور وہ اس کے بعد پھر پٹاخے مارتے ہوئے شروع ہو جائیں گے. اور مزدار بات یہ کہ یہی خاتون باہر پی ٹی آئی والوں کو سمجھ گئے پٹاخے مارنے کے لیے چھوڑ جاتی ہے اور اندر جا کر عدالت میں ذکر نہیں کرتی نہ بنی گالا کہ کسی شخصیت کا اور نہ تشدد ہونے کا. تو اب ذرا غور کیجئے گا. اور دوسری بات یہ کہ اس طرح کی جب سچویشن ہوتی ہے تو اس میں اشارتاً بات نہیں کی جاتی بلکہ ڈائریکٹ کہا جاتا ہے جی مجھے کہہ رہے تھے عمران خان کا نام لو. اس نے ریڈ ان بٹوین دا لائن بات کی. واٹ ڈز اٹ مین؟ اس کا مطلب اس نے شاطرانہ طریقے سے کھیلا اور وہ کھیل گئی اور اس میں اسے کامیابی مل گئی اور پی ٹی والے اب سر دھن رہے ہیں بیٹھ کر. اینی ہو اب آ جائیں جی اس معاملے کی نزاکت کی طرف. اب میں اس فوج کا میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. فوج اگر کسی معاملے میں انوالو ہوتی ہے تو وہ عام چیز تو نہیں ہوگی نا. پھر معاملہ اور ماجرا یہ ہے آپ کو پتہ ہے بلکہ پہلے ویڈیو دکھا دیتا ہوں. چلیں چھوڑیں پہلے ویڈیو دکھا دیتے ہیں تاکہ آگے آپ کو نا کہانی پوری سمجھ آنا شروع ہو جائے. چلیں اچھا یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں. اچھا یہ ویڈیو ایک بازار کی ہے. آپ کو لگ رہا ہے جس طرح آپ باہر جاتے ہیں کھانا لینے جاتے ہیں چوڑیاں لینے جاتے ہیں کوئی بینڈز وغیرہ لینے جاتے ہیں کپڑے لینے جاتے ہیں. بازار اتوار بازار لگے ہوتے ہیں اور مختلف ٹھیلے ٹھولے لگے ہوتے ہیں. یہ بازار اس طرح نارملی جاتے رہتے ہیں نا. لبرٹی بھی جاتے ہیں اچرا بھی جاتے ہیں. یہ بھی آپ کو بازار ہی لگ رہا ہے. لیکن آپ کو یہ میں بتا دوں کہ یہ بازار جو ہے یہ منشیات کا بازار ہے. اس میں یہ جو لینے کے لیے آ رہے ہیں جا رہے ہیں خریداری ہو رہی ہے اور جس طرح کھلے عام چیزیں بیچی جا رہی ہیں یہ منشیات ہے. یہ افیون ہے یہ ہیروئن ہے یہ گانجا ہے یعنی چرس ہے یہ جو بیچی جا رہی ہے اس وقت. آپ دیکھیے تو آپ ذرا غور کیجئے کہ یہ باقاعدہ اس کے بازار لگے ہوئے ہیں. اچھا ان بازاروں کا ڈائریکٹ لنک کس سے بن رہا ہے؟ ٹی ٹی پی کے ساتھ بن رہا ہے. اچھا یاد رکھیے گا اسلحہ اور منشیات دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے. اسلحہ اور منشیات کا دونوں چولی دامن کا ساتھ اس طرح ہے کہ دونوں ہی ناسور ہیں اس معاشرے کے لیے. اور منشیات کا جو مافیا وہ ایک انٹرنیشنل وہ کہتے ہیں کہ بڑا خطرناک مافیا ہے. ان کو اپنی سیکیورٹی کے لیے اپنی دھونس دھاندلی اور بدماشی کے لیے اسلحہ تو چاہیے ہوتا ہے. دوسرا اب مزدار بات یہ ہے کہ اسی منشیات کو فروخت کر کے اسلحہ بھی خریدا جاتا ہے. تو عالمی سطح پر اس منشیات کا ڈائریکٹ لنکڈ جو ہے وہ دہشت گردی کے ساتھ ہے. اب اس دہشت گردی کے خلاف آپ کو پتہ ہے پاکستان کی فوج نے ایک آپریشن شروع کیا اور جس کی راہ میں رکاوٹ کون بنا؟ پی ٹی آئی بنی. ڈائریکٹ سہیل آفریدی بنا. ڈائریکٹ خیبر پختونخوا کی حکومت یعنی پاکستان تحریک انصاف عمران خان بنا. تو آپ ذرا غور کیجئے گا عمران خان کو کیا مسئلہ ہو رہا ہے بھائی یا پی ٹی آئی کو کیا پرابلم ہو رہی ہے کہ جناب یہ منشیات کے خلاف آپریشن ہونے پر رکاوٹ بن جائے. اچھا آپ ذرا غور کیجئے گا خبریں آتی ہیں جناب کہ وہاں بڑے بڑے جو فارم ہیں بڑی بڑی کھیت جو بنے جس میں افیون کاشت کی گئی ہے وہ انہی سیاست دانوں میں سے کسی ہیں. یا سہیل آفریدی صاحب کا تو نام باقاعدہ لیا جاتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کے فارم ہیں باغات ہیں افیون کے. اور مزدار بات یہ ہے آگے چل کر دیکھیے کہ اس ساری صورتحال پر اس کی سیکیورٹی کون کر رہے ہیں؟ ٹی ٹی پی کے خوارج. ٹی ٹی پی کے خوارج جو ہیں اس کی سیکیورٹی کرتے ہیں اور سیکیورٹی کرتے ہوئے اس معاملے پر آ کر اس طریقے سے آپ کے سامنے یہ سچویشن آتی ہے کہ فوج وہاں تیرا کے اندر زبردست آپریشن کر رہی ہے. ان خوارج کو چن چن کر مار رہی ہے اور ان خوارج کا اس افیون کے ساتھ کیونکہ اسی افیون سے ان کی جو پیمنٹ نکلتی ہے وہ جس سے اسلحہ خریدتے ہیں اور یہ جو سارا پاکستان کے خلاف دہشت گردی تو ڈائریکٹ دے آر لنکڈ ود دا نیشنل سیکورٹی آف پاکستان. تو یہ جو ابھی پاکستان کی فوج نے خیبر پختونخوا کے اندر زبردست آپریشن لانچ کیا اس آپریشن ہی کے سلسلے کی یہ کڑی ہے کہ اب دیکھیں کہ پنکی اور یہ مافیا سامنے آ رہا ہے. یہ آپریشن ٹی ٹی پی خوارج کے خلاف منشیات کے خلاف خیبر پختونخوا کے اندر ہوتے ہوتے اب پاکستان کے اندر اس لیول پر آ رہا ہے جس میں ان سیاستدانوں کو ان اداکاروں کو اندر جو بیٹھا گند ہے محکموں کے اندر ان کی سرپرستی کو اس کو جڑ سے اکھاڑتے ہوئے اب یہی وجہ ہے کہ وہ نام سامنے لا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نام سامنے لا کر دنیا کو بتا رہے ہیں عوام کو اویئر کر رہے ہیں کہ یہ کتنے مکروہ لوگ ہیں. تو یہ جو ابھی پنکی عرف پیرنی یا جو بھی معاملہ ہے نا یہ کوئی جتنا مرضی کہے کہ عمران خان اس سے آؤٹ ہے یا پی ٹی آئی کے سے تعلق ہے تو بھائی ڈائریکٹ اس میں آگے جا کر تانے بانے بھی نکلیں گے. لیکن ابھی فی الحال ان کے نام سامنے لانے کا مقصد یہ ہے کہ معاشرے میں انہیں تنہا کر کے انہیں رسوا کر کے